TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। टोरंटो में तुर्क कम्युनिटी तबाहकुन ज़लज़ले के बाद अपने प्यारों तक पहुंचने, इमदाद भेजने के लिए जद्दोजहद कर रही है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। टोरंटो में तुर्क कम्युनिटी तबाहकुन ज़लज़ले के बाद अपने प्यारों तक पहुंचने, इमदाद भेजने के लिए जद्दोजहद कर रही है, जबकि कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा तुर्की और शाम में आने वाले तबाहकुन ज़लज़ले के बाद मदद के लिए तैयार है। ट्रूडो ने कहा कि तुर्की और शाम की रिपोर्ट्स और तस्वीर तबाहकुन थी। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि हुकूमत इस बात का तयन करने की कोशिश कर रही है कि ये मुख्तसर मुद्दत में किस तरह बेहतरीन मदद कर सकती है, ये जानते हुए कि तवील मुद्दत के लिए भी मदद की ज़रूरत होगी, क्योंकि कम्युनिटीज़ इस खौफनाक वाक़े से दोबारा तामीर होंगी। मुकामी तंजीमों ने आबाई मुल्क सामान भेजने के लिए फंड रेजिंग शुरू कर दी है। कनाडा में मुकीम तुर्क शहरियों का कहना है कि तुर्किया में ज़लज़ले आम हैं, लेकिन जब उन्होंने घर वापस दोस्तों और कुंबे वालों तक पहुंचना शुरू किया और गिरने वाली इमारतों और ज़ख्मी लोगों के बारे में सुना तो उसे एहसास हुआ कि ये अलग है। वो उन लोगों के बारे में भी परेशान है जिनसे उन्होंने राब्ता करने की कोशिश की, जिन्होंने जवाब नहीं दिया। टोरंटो में मुकीम फेडरेशन ऑफ कैनेडियन टर्किश एसोसिएशंस के नायब सदर बारिस कफादर ने कहा कि पिछले चंद घंटे बहुत मुश्किल रहे, बस अब भी अपने खानदान के अफराद और सबसे राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। ओंटारियो के डिजास्टर रिलीफ चैरिटी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का कहना है कि 2 टीमें तैनात करने पर काम कर रहे हैं, एक मलबे से जिंदा बच जाने वालों को ढूंढने और निकालने के लिए और दूसरी आर्जी रिहाइश, बैतुल खला, पानी और खुराक जैसी ज़रूरी अशिया की तकसीम में मदद के लिए है। उनका कहना था कि बैनुल अक़वामी इमदाद हमेशा यकसा तौर पर तकसीम नहीं होती। वो कहते हैं कि अगरचा बैनुल अक़वामी इमदाद से तुर्की में ज़लज़ले के बाद बहाली की मौजूदा मकामी सलाहियत को बढ़ाने में मदद मिलती है, लेकिन शाम के लिए ऐसा नहीं है। टोरंटो के बाशिंदे जो तुर्की और शाम में लोगों की मदद करने के ख्वाहां हैं, वो चंदा दे सकते हैं, रजाकाराना तौर पर या चंदा जमा करने वालों पर बात फैलाने में मदद कर सकते हैं। खैराती इदारों का कहना है कि उन्हें मदद के लिए बहुत से लोगों की कॉल्स मौसूल हो रही हैं। उन्हें उम्मीद है कि वो जल्द बड़ी इमदाद जमा कर सकेंगे। कनाडा की वफाकी हुकूमत सेहत की देखभाल के निज़ाम को फ़ंड देने और इसमें इस्लाहात के लिए एक दहाई तवील मनसूबा तजवीज़ कर रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की वफाकी हुकूमत सेहत की देखभाल के निज़ाम को फ़ंड देने और उसमें इस्लाहात के लिए एक दहाई तवील मनसूबा तजवीज़ कर रही है। मीडिया रिपोर्ट में कैनेडियन वज़ीर आज़म की सूबों के प्रीमियर्स के साथ मुलाकात से मुतालिक कहा गया है कि वफाकी तजवीज़ अगले बजट के साथ ही नई रकम का बहाव देखेगी। इसमें कनाडा हेल्थ ट्रांसफ़र में बोर्ड भर में मनसूबाबंद इजाफा और उनकी मखसूस ज़रूरियात से निमटने के लिए सूबों और ख़ित्तों के साथ 2 तरफ़ा मुआहदों के लिए खातिर ख्वाह फंडिंग शामिल होगी। ज़राए का कहना है कि मुजवज़ा CHT में इजाफा और 2 तरफ़ा सेहत के मुआहदे हर एक 10 साल की मुद्दत के लिए चलेगा। सेहत की देखभाल की फंडिंग सूबों और वफाकी हुकूमत के दरमियान हमेशा से एक मुतनाज़ मौजू रहा है। पहले से तनाव वाले निज़ाम पर वबाई अमराज के असरात ने नए फंडिंग मुआहदे की ज़रूरत को मज़ीद फौरी बना दिया है। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि हम वहाँ मेज़ पर मज़ीद रकम डालेंगे, लेकिन ये यकीनी बनाना भी ज़रूरी है कि कनाडा के लोगों के नताइज और नताइज पर तवज्जो मरकूज़ की जाए। ट्रूडो ने कहा कि उनकी हुकूमत आने वाले हफ्तों में सूबों के साथ मिलकर नए फंडिंग मुआहदे की तफसीलात को आगे बढ़ाने के लिए काम करेगी और इस एतमाद का इजहार किया कि कनाडा सेहत की देखभाल की फंडिंग को बढ़ाने का मुतहम्मिल हो सकता है। ट्रूडो ने कहा इस फंडिंग में इजाफा होगा जो हम सूबों को सेहत की देखभाल के लिए भेज रहे हैं। कनाडा नेटो इत्तेहादी रूसी खतरे के खिलाफ बाल्टिक दिफा को मजबूत बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा नेटो इत्तेहादी रूसी खतरे के खिलाफ बाल्टिक दिफा को मजबूत बनाने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। रिपोर्ट में खबरदार किया गया है कि कनाडा के पास नई भर्तियों के बगैर होने का सहारा लिए बगैर तैनाती के लिए काफ़ी फौजी नहीं है। 3 बाल्टिक कनाडा, बरतानिया और जर्मनी ममालिक में नेटो की नाम निहार ट्रिप वायर अफवाज को मुकम्मल तौर पर टॉप अप फाइटिंग ब्रिगेड्स में तब्दील करना, ऐसी किस्म जो रूसी हमले का मुकाबला कर सकती है, उसमें शामिल अहम ममालिक के लिए एक चैलेंज साबित हो रही है। मैड्रिड में नेटो के आखिरी सरबराही इजलास में मगरबी फौजी इत्तेहाद के रहनुमाओं ने लिटोया, लिथुआनिया और एस्टोनिया में जंगी ग्रुपों को आलात की दस्तियाबी के लिहाज से 4000 से 6000 फौजियों के साथ मुकम्मल जंगी ब्रिगेड में तब्दील करने का हुक्म दिया। 2 हालिया रिपोर्टों के मुताबिक वहां पहुंचना एक जद्दोजहद साबित हो रहा है। एक यूके हाउस ऑफ कॉमन से, दूसरी वारसा में कायम बैनुल-अक़वामी उमूर के थिंक टैंक से। जून के नेटो सरबराही इजलास के बाद से सहाफ़ी कनाडा के सियासतदानों और फौजी हुक्काम से पूछते रहे हैं कि लिटोया में कनाडा की क़यादत में ब्रिगेड कब बनेगी और ये कैसे होगा।
ان کے جوابات مبہم رہے ہیں۔ سینٹر فار ایسٹرن اسٹڈیز کی رپورٹ کے مطابق کینیڈین حکام کو ایک اور مسئلے کا سامنا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جاری سفارتی کوششوں کے باوجود بالٹک ریاستوں میں سے کوئی بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ مستقبل قریب میں ایسی افواج کو تعینات کرنے کے لیے ضروری انفراسٹرکچر فراہم کر سکتے ہیں۔ تربیتی میدان اور بیرکوں کا بنیادی ڈھانچہ ناکافی ہے اور اسے نمایاں طور پر تیار کرنے کی ضرورت ہے۔ کینیڈا کی وفاقی حکومت اس وقت ملک کی دفاعی پالیسی کا سرنو جائزہ لے رہی ہے۔ اس عمل کے حصے کے طور پر جن چیزوں پر بات کی جا رہی ہے ان میں سے ایک کینیڈا کی فوج کا مناسب حجم ہے۔ اس بات کو دیکھتے ہوئے کہ حالیہ برسوں میں عالمی سلامتی کا ماحول کس طرح تبدیل ہوا ہے، کینیڈا کی فوج کے آپریشنل کمانڈر وائس ایڈمرل باب آچرلونی نے کہا کہ کینیڈا اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر لیٹویا میں فورس کو بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہم برطانیہ اور جرمنوں کے ساتھ شیڈول کے مطابق کام کر رہے ہیں اور ہم لیٹویا کے ساتھ وہاں پہنچنے کے لیے درکار متعدد چیزوں پر کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر خطے میں بحران بڑھتا ہے تو اتحادی اس بات کو یقینی بنانا چاہیں گے کہ وہاں فورسز موجود ہوں، تاہم مستقبل قریب میں ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تباہ کن 7.9 شدت کے زلزلے سے شام اور ترکیہ میں 5021 سے زائد افراد جاں بحق اور ہزاروں افراد زخمی ہو گئے، جبکہ ملبے سے لاشیں اور زخمیوں کو نکالنے کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ تباہ کن 7.9 شدت کے زلزلے سے شام اور ترکیہ میں 5021 سے زائد افراد جاں بحق اور ہزاروں افراد زخمی ہو گئے، جبکہ ملبے سے لاشیں اور زخمیوں کو نکالنے کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری ہے۔ کم و بیش 1000 سے زائد عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی کئی گھنٹوں تک جاری رہا، جس کی وجہ سے اموات میں مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ترک صدر نے ملک بھر میں ایک ہفتے کے سوگ کا اعلان کر دیا۔ ترکیہ میں ایک ہفتے تک پرچم سرنگو رہے گا۔ آخری اطلاعات کے مطابق المناک زلزلے کے باعث ترکیہ میں 3419 اور شام میں 1602 افراد جان کی بازی ہار گئے، جبکہ ہزاروں افراد زخمی ہیں۔ ترکیہ میں ریسکیو ٹیموں نے 2 بچوں اور خاتون کو زلزلے سے منہدم ہونے والی رہائشی عمارتوں کے ملبے سے زندہ نکال لیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے زلزلے سے متاثرہ خاندانوں اور برادر عوام سے اظہار تعزیت کیا۔ انہوں نے ترکیہ میں زلزلے کے زخمیوں کے لیے فوری صحت یابی کی دعا کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب ترکیہ کے ساتھ کھڑا ہے۔ زلزلے سے کہرمان، عثمانیہ، ملاتیا، دریا بکر سمیت 10 شہر زیادہ متاثر ہوئے۔ زلزلے کے جھٹکے قبرص، یونان، اردن، لبنان، جارجیا اور آرمینیا میں بھی محسوس کیے گئے۔ واضح رہے کہ ترکیہ میں 1939 میں بھی 7.8 شدت کا زلزلہ آیا تھا، جس میں 30,000 افراد زندگی کی بازی ہار گئے تھے۔ ترکیہ میں 25 سال کے دوران 7 یا اس سے زیادہ شدت کے 7 زلزلے آئے۔ ترکیہ میں زلزلے کے بعد ملک بھر میں اسکول بند رکھنے کا اعلان کیا گیا۔ ترک وزارت تعلیم کا کہنا ہے ملک بھر میں تمام اسکول 13 فروری تک بند رہیں گے۔ بغیر ویزے کے غیر قانونی طور پر امریکہ جانے والے بھارتیوں کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے اور 2022 میں اس میں 100% اضافہ ہوا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ بغیر ویزے کے غیر قانونی طور پر امریکہ جانے والے بھارتیوں کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے اور 2022 میں اس میں 100% اضافہ ہوا ہے۔ امریکی کسٹم اینڈ بارڈر پیٹرول کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ سال 2022 میں غیر قانونی طور پر امریکہ میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے بھارتی باشندوں کی تعداد 63,927 تھی، جو 2021 کے مقابلے میں دگنی تھی۔ بھارت کا شمار بھی ان ممالک میں ہوتا ہے جس کے شہریوں کی بیرون ملک جانے میں پہلی ترجیح امریکہ ہے۔ اس کے لیے بھارتی شہری بھی غیر قانونی چینل استعمال کر رہے ہیں اور بغیر ویزے کے امریکی سرحد پر پہنچنے والوں کی تعداد میں 2022 میں گزشتہ سال کی نسبت نمایاں اضافہ دیکھنے میں آیا۔ امریکہ میں بسنا اور گرین کارڈ کا حصول دنیا کی بڑی آبادی کے لیے پرکشش خواب کی حیثیت رکھتا ہے، جس کی تعبیر پانے کے لیے ہر خطے سے شہری امریکہ کی جانب رخ کرتے ہیں۔ جو قانونی طریقے سے امریکہ پہنچنے میں ناکام رہتے ہیں، وہ اپنے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے غیر قانونی طریقے بھی استعمال کرتے ہیں۔ امریکہ کے مائیگریشن پالیسی انسٹی ٹیوٹ کی 2022 کی رپورٹ کے مطابق اکتوبر 2021 سے ستمبر 2022 تک امریکی سرحدی حکام نے 18,300 مرتبہ بھارتی تارکین وطن کو امریکی جنوبی سرحد پر ملک میں داخل ہونے سے روکا۔ یہاں یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کی جنوبی سرحد جو میکسیکو کے ساتھ ملتی ہے، پناہ کے متلاشیوں کی آمد کا سب سے مرکزی مقام ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔